है तो गिलगित बल्तिस्तान तमाम वसाइल से महरूम है, तमाम वसाइल से महरूम है। इंशाअल्लाह गिलगित बल्तिस्तान की अवामी एक्शन कमेटी आपसे अपील करती है कि उठना होगा, इनसे पूछना होगा, हमें हमारा हक दिया जाए। पूरा पाकिस्तान हमारे दरिया से सैराब हो चुका है जनाब, और हम खुद लोड शेडिंग के मातम कर रहे हैं। 22 घंटे की लोड शेडिंग है। हेल्थ का निजाम आप देखिए, हेल्थ में हमें ऐसा क्या इंसाफ, एक MRI का मशीन नहीं है आपके पास, एक्सरे नहीं है आपके पास, डॉक्टर नहीं है, मेडिसिन नहीं है उसके अंदर। आपका डेवलपमेंट पावर सेक्टर को देखे, आप PWD को देखे, यहाँ से जनाब मिली भगत होती है। हमारे जनाब आलिशाही ऑफिसर और हुक्मरान इस ऐवान में बैठे बड़े डाकुओं को लाके वहाँ के खजाने को लूट कर लाकर यहाँ कमीशन देकर वहाँ हुकूमत कायम करते हैं, और उन्हीं के अलाकार बनकर गिलगित बाल्तिस्तान की आवाम को हुकूमत कर रहे हैं। बाल्तिस्तान डिवीजन, यामर डिवीजन, गिलगित डिवीजन के उलमाए कराम, तमाम मसालिक, नौजवान, खवातीन, बुजुर्ग, 15 साल से लेकर 80 साल के बुजुर्ग तक गिलगित बाल्तिस्तान के हर मोहल्ले में, हर गली में जनाब आली आप लोगों ने कमेटियां तश्कील देनी है, और वफाक के साथ अब हमारा जंग होगा, और उस जंग में हजारों नौजवान पार्लियामेंट हाउस के बाहर आएंगे। हम वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से सवाल करेंगे, वो हमारे सवाल का जवाब दे दे, और गिलगित बाल्तिस्तान की जो महरूमियत है उसको अगर आपने खत्म नहीं किया गया तो गिलगित बाल्तिस्तान के एयरपोर्ट बंद होगा, चीफ सेक्रेटरी बंद होगा, तमाम जितने भी गवर्नमेंट सेक्टर लेवल पे ऑफिस हैं असेंबली पर ताला लगेगा। फिर गिलगित बाल्तिस्तान में जनाब आली खुशहाली आएगी। इससे पहले खुशहाली नहीं आनी है। और मैं वज़ीर आला गुरबल से भी ये गुजारिश करूंगा कि गुलबर साहब आप भी कमर कस लें अपने वज़रा को लेकर। IIT चौक में कौम के साथ खड़ा होना पड़ेगा आपको। जब तक आप खड़े नहीं होंगे ये इंसाफ नहीं मिल सकता है। तो नाज़रीन, गिलगित बाल्तिस्तान के नालों में बसने वाले कौम, एक दफा फिर हमने जनाब वाली कुर्बानी देना होगा। अपने दाद बाबू के नक्श कदम पे चलकर इस ऐवान के बाहर हमें आना है, में आंखें बिलाना होगा। आप वफाक के साथ वफाक को बताना होगा कि अवाम गिलगित बाल्तिस्तान ने, हमारे दाद बाबे परदादू ने जो आज़ादी हासिल करके डोगरा से जनाब अली अल्लाह के पाकिस्तान जो करके बगैर किसी शर्त शुबूत के बाद हमारे बुजुर्गवार जितने भी है हमारे इस जमीन का अंदर दफन है, अल्लाह ताला उनको जन्नत को आला मकाम दे। आज उनके बच्चे गिलगित बाल्तिस्तान में दर दर के ठोकरें खा रहे हैं। जनाब अली 4 शिया से 4 सुन्नी से 4 इस्माइली से 1 नूरबख्शी से वजीर को लाकर असेंबली बनाते हैं। फिर उस असेंबली के अंदर जनाब अली वो समझते हैं कि जनाब अली ये जो मसलकी लेवल पर हमने लाया है उनको लेकर गिलगित बाल्तिस्तान में हुकूमत कायम होती रही है। तो हम गिलगित बाल्तिस्तान की ये कौम आज तमाम मसलकों को भी ये बताना चाहते हैं कि जनाब अली वो जो शहीद हमारे दफन है नीचे, जिनको हम जनाब अली खैर तहसीन पेश करते हैं, उन गाजियों को देखे, अपने बच्चों को देखे। देखने के बाद गिलगित बाल्तिस्तान के अवाम के एक ही नारा होना चाहिए, चलो चलो इस्लामाबाद पार्लियामेंट हाउस चलो। जनाब अली गिलगित बाल्तिस्तान की बाशऊर कौम, अब वक्त आ चुका है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से भी सवाल करने का, पार्लियामेंट हाउस में सलाम से भी, इनसे भी हम ये पूछेंगे कि गिलगित बाल्तिस्तान को इतना क्यों जुल्म सितम किया गया। हमें 100 अरब रुपए का ग्रांट चाहिए गिलगित बाल्तिस्तान के अवाम को। अगर 100 अरब का ग्रांट सूबाई हुकूमत को मुंतकिल नहीं होता है तो अवाम गिलगित बाल्तिस्तान यहाँ पार्लियामेंट हाउस के अंदर होगी और किसी चीज से पीछे नहीं हटेगी। लाठी खाने के लिए भी तैयार है, डंडे खाने के लिए भी तैयार है, अपने आप को कुर्बान करने के लिए भी हम तैयार है, मगर अब हम पीछे नहीं हटेंगे। सूबाई हुकूमत, हमें कोई गुलबर से गिला शिकवा नहीं है। आपको 3 महीने हो गए हैं, यहाँ तो 4 पुश दर पुश जो है हुकूमतें बनती आ रही है, उन्होंने कुछ नहीं किया है। तो गुलबर साहब, हमें आपसे भी कोई गिला नहीं है। अब जो है अवाम गिलगित बाल्तिस्तान और वफाक आमने सामने होंगे और हम हद पार करेंगे, यहाँ घुसेंगे अंदर, इनके गिरबान पकड़ेंगे और वफाक से कोई भी आदमी, कोई भी सियासतदान, कोई ब्यूरोक्रेट, शाही अफसर गिलगित बाल्तिस्तान में आएगा तो उसका गिरबान पकड़ कर हम पूछेंगे कि गिलगित बाल्तिस्तान में किराए पे आने वाला चीफ सेक्रेटरी, किराए पे आने वाला डीसीज और कमिश्नर्स और इनके सेक्रेटरीज वहाँ आते हैं, वहाँ के अपने शाही निजाम, शाही सिस्टम को चला कर चलते हैं। वहाँ देखो यहाँ से ग्रेड 16 का जिसको कोई घास नहीं डालता है वो गिलगित बाल्तिस्तान में एसी लगता है, फिर जनाब 2 साल के अंदर वो डीसी। आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से हम अपील करेंगे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से हम अपील करेंगे कि गिलगित बाल्तिस्तान के अंदर सब्सिडी को खत्म किया गया है। उसूलन तो होना ये चाहिए था कि रावलपिंडी यहाँ बाग सेक्रेटरीट से लेकर यहाँ रावलपिंडी सदर तक 42 किलोमीटर पे 3 अरब की सब्सिडी दी जाती है सालाना। ये पार्लियामेंट हाउस है, यहाँ हर किस्म के खाने के लिए इनको सब्सिडी दी गई है।
جس میں آپ کا مچھلی ہے، آپ کا پراؤن ہے، آپ کا چکن چاچلک ہے، چکن تمام تر وہ جو فوڈ جو اٹالین سے لے کر تمام میکسیکن تک یہ اس پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر دیا جاتا ہے ان حکمرانوں کو جنہوں نے اس ملک کو پچھلے 80 سالوں سے لوٹتے آ رہے ہیں۔ یہاں جو سبسڈی دی جا رہی ہے سالانہ ان کو 6 سے 7 ارب روپے کی سبسڈی دی جاتی ہے۔ یہ سامنے پارلیمنٹ بازی سے یا 5 سٹار ہوٹل کے ان کو سبسڈی دی گئی ہے، یہاں پہ تقریباً 4 ارب کی سبسڈی دی جاتی ہے۔ اس طریقے سے گلگت بلتستان کو ایک سبسڈی دی جاتی ہے لے دے کر بیک کی شکل میں، جو ہم سامانے عرصے سے احتجاج کر کے سڑکیں بند کر کے سردیوں میں تمام وسائل سے محروم ہو کر دھرنے لگا کر ہم اس سبسڈی کو حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہمارے نابالغ عوام سے دور وہ سیاستدان گناہگار ہے اس قوم کے جنہوں نے 4 دفعہ اس ملک میں حکومت کی، انہوں نے گلگت بلتستان کی کبھی بھی اس ایشو کو اس پارلیمنٹ تک نہیں پہنچایا گیا۔ اس پارلیمنٹ کے اندر آنے کی خواہش گلگت بلتستان کی عوام کا ہے کہ ہماری نمائندگی اس کے اندر ہو، مگر بدقسمتی سے اس کے اوپر بھی جس کی بھی حکومتیں آتی ہے اسی پارلیمنٹ اور وزیر اعظم ہاؤس کے نام سے ووٹ لیا جاتا ہے، اور جناب علی بعد ازاں یہاں پہنچنے کے بعد ان کے آقاؤں کے ساتھ مل کر اس ایوان سے بھی ہم محروم ہیں۔ ناظرین، گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ ظلم و جبر ہو رہا ہے۔ ناظرین، آپ کو علم میں ہونا چاہیے کہ کشمیر میں 32 چیزوں پہ سبسڈی دی جاتی ہے۔ ہمیں ایک گندم کے اوپر سبسڈی دی جاتی ہے، اس کو بھی آج ختم کیا گیا ہے۔ کل ہمارے کچھ حکمران دوست کہہ رہے تھے کہ سبسڈی ختم نہیں کی گئی ہے۔ آپ ہر 4 مہینے میں، 6 مہینے میں، 8 مہینے میں، 1 سال میں جب آپ گندم کے ریٹ بڑھاتے ہیں تو جناب علی وہ سبسڈی نہیں رہتی ہے، وہ سبسڈائز کہنا بھی قانونی طور پہ عوام گلگت بلتستان کو جرم قرار دیا گیا ہے۔ جناب علی یہ سبسڈی ہم سے چھینی گئی ہے، ہم سے ختم کیا گیا ہے۔ کل انہوں نے کہا کہ وفاق ہمیں گرانٹ نہیں دیتا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان کاکڑ صاحب گلگت تشریف لائے تھے تو 6 ارب کے بڑے چرچے ہو گئے، اخبارات میں، سوشل میڈیا میں بڑی مبارکبادیاں دی، مگر ان میں سے جو 1.5 ارب روپے ابھی تک منظور ہوئے ہیں وہ بھی گلگت بلتستان کی حکومت کو نہیں دیا گیا ہے۔ یہاں سندھ، پنجاب، بلوچستان کے PK میں اربوں روپے کا میٹرو بنتے ہیں، اربوں روپے کے ان کو بریجز اور تمام ڈیولپمنٹ ہوتا ہے، کھربوں روپے لگتے ہیں۔ گلگت بلتستان کی عوام 8 ارب روپیہ بیک میں مانگتی ہے۔ ہم کہتے ہیں آج وزیر اعظم پاکستان اور سپریم کورٹ آف پاکستان سے ہماری ریالٹی جو ہے جنگلات کی، منرلز کی، ہمارے دریاؤں کی، ہمارے ورلڈ لائف تمام اداروں کی، جنگلات کی، اس کو سبسڈی جو ہے ہمیں جو دیا جا رہا تھا اس کو بھلے آپ ختم کریں، مگر ہمیں NFC ایوارڈ میں ہمارا 250 سے 300 ارب روپے پڑا ہے وہ گلگت بلتستان کو دے دیں۔ اور دوسری بات ناظرین، میں آپ کو مزے کی بات بتاتا چلوں کہ گلگت بلتستان کہ ہر عوام کی یہ خواہش ہوتی ہے ہمیں سینٹ میں نمائندگی ہو، قومی اسمبلی میں ہمیں نمائندگی ہو، مگر نمائندگی نہیں ملتی ہے۔ جس کی بھی حکومت بنانی ہوتی ہے اسی نعرے کے ساتھ گلگت بلتستان پہنچتے ہیں، اسی نعرے کو لے کر حکومت قائم کرتے ہیں۔ پھر جب یہاں ان کا وزیر اعظم تعینات ہوتا ہے تو گلگت بلتستان کے عوام کو گائے بکری سمجھا جاتا ہے۔ 70 سال سے یہی ماتم کرتے رہے ہیں ہم۔ آج عوام گلگت بلتستان دنیا بھر میں کہیں پہ بھی مقیم ہیں، آواز بلند کرنا ہوگا اپنے حق کے لیے، اپنے آپ کے لیے، اپنے بچوں کے